अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप लोग कैसे हैं। जब एक इंसान पैसे कमाता है तो वो पैसों को खर्च करना चाहता है। एक तो बंदे ने पैसे इन्वेस्टमेंट कर दी फॉर द पर्पस ऑफ प्रॉफिट, ठीक है, एक हद तक ठीक है, मगर उसके साथ साथ अपनी ज़ात के ऊपर पैसे खर्च करना बेपनाह अहमियत का हामिल है। और जब बंदे के पास खर्च करने को पैसे हों तो बंदे को पैसे कहाँ खर्च करने चाहिए, वेयर टू स्पेंड द मनी। आम तौर पे ये देखा गया है कि लोग अशिया ख़रीदते हैं, दे बाय लग्जरीज। लोगों ने लग्जरी ख़रीदनी है और वो ये समझते हैं कि लग्जरी ख़रीदने के साथ उनका लिविंग स्टैंडर्ड बुलंद होगा और वो ज़्यादा खुश रहना शुरू कर देंगे। इब्तदाई तौर पे कोई भी जब नई लग्जरी इंसान ख़रीदता है तो उससे खुशी हासिल होती है, लेकिन ये जो खुशी है ये शॉर्ट लिव्ड होती है, खुशी फ्लीटिंग होती है, इट इज़ नॉट परमानेंट एट ऑल। और विद द पैसेज ऑफ टाइम इंसान उसी जगह पे आ जाता है जहाँ पे वो उस पर्टिकुलर लग्जरी के ख़रीदने से पहले जो एक इंसान की ज़हनी कैफियत थी। अब पैसे खर्च करने का एक तरीका तो ये हुआ, जबकि दूसरा तरीका है एक्सपीरियंसेस, कि आप अपने एक्सपीरियंसेस पे पैसे खर्च करें और ये आपको ज़्यादा हैप्पीनेस देगा, ज़्यादा खुशी देगा। मगरबी ममालिक के अंदर जब हम जाते हैं, जब हम यूरोप और अमेरिका का ट्रैवल करते हैं तो वहाँ पे जो लोगों का लिविंग है वहाँ पे हम देखते हैं कि लोग एक्सपीरियंसेस के ऊपर और मेमोरीज़ क्रिएट करने के ऊपर ज़्यादा रकम सर्फ करते हैं और मटेरियल पोजेशंस के ऊपर उतनी अहमियत उनको नहीं देते कि जितनी अहमियत वो एक्सपीरियंसेस को देते हैं। अब ये तमाम लोगों की मैं बात नहीं कर रहा, लेकिन सोसाइटी का, मुआशरे का एक काबिल ज़िक्र हिस्सा जो है वो उसकी तरजीहात मटेरियल पोजेशंस नहीं है और उसकी तरजीहात है कि एक्सपीरियंसेस। आज हम ये जानेंगे और साइंटिफिकली प्रूवन ये बात आपसे अर्ज़ करूँगा कि एक इंसान के लिए मटेरियल पोजेशंस ख़रीदने की बजाय ये बात ज़्यादा अहमियत की हामिल क्यों है कि वो एक्सपीरियंसेस के ऊपर पैसा लगाए। अब पहली बात, इसमें मैं आपके सामने 6 बड़ी वजूहात रखूँगा और उनमें से जो पहली क्या है कि ये लास्टिंग मेमोरीज़ इंसान को देती हैं। जब हम एक्सपीरियंसेस पे पैसा लगाते हैं तो इंसान लास्टिंग मेमोरीज़ क्रिएट करता है और एक्सपीरियंसेस क्रिएट लाइफ लॉन्ग मेमोरीज वाइल पोजेशंस कैन बी फॉरगॉटन और लॉस्ट। अब ये लास्टिंग मेमोरीज इंसान को देता है एक्सपीरियंसेस के ऊपर पैसा लगाना। और दूसरी बात क्या है कि एक्सपीरियंसेस इंसान की ज़ाती या शख्सी ग्रोथ को यकीनी बनाते हैं। इंसान एज अ ह्यूमन, एज अ पर्सन डेवलप होता है और एक्सपीरियंसेस कैन लीड टू न्यू स्किल्स, न्यू नॉलेज एंड न्यू पर्सपेक्टिव, प्रोमोटिंग पर्सनल ग्रोथ। एक इंसान जब एक्सपीरियंसेस को तरजीह देता है, तजुर्बात को तरजीह देता है, तो फिर उसमें इंसान नया नॉलेज इंसान को मिलता है, नई स्किल्स इंसान सीखता है, नया नुक्ता नज़र इंसान डेवलप करता है और ये तमाम तर चीज़ें मिलकर एक इंसान की जो शख्सी तरक्की है उसकी ज़मानत फराम करती हैं, उसको इंश्योर करती हैं। जो तीसरी बड़ी वजह है वो है कि सोशल कनेक्शन और एक्सपीरियंसेस ऑफन इन्वॉल्व सोशल इंटरेक्शन, स्ट्रेंथनिंग एग्जिस्टिंग रिलेशनशिप्स एंड बिल्डिंग न्यू वन। अब इसमें क्या होता है, जब एक इंसान एक्सपीरियंसेस को तरजीह दे रहा है, वहाँ पे अपना टाइम और पैसा सर्व कर रहा है, तो उसके अंदर क्या होता है, इंसान लोगों से और माशरे से इंटरेक्ट करता है और फिर एक इंसान इस इंटरेक्शन की वजह से पुराने ताल्लुक मजबूत होते हैं और नए ताल्लुक बनते हैं। और चौथी बड़ी वजह क्या है कि इमोशनल कनेक्शंस।
اب یہ کیا ہوا، ایکسپیرینسز کین ایووک اسٹرانگ ایموشنز کریٹنگ ڈیپر کنیکشن ٹو دا ایکسپیرینس۔ اب یہ جو جس ایکسپیرینس سے انسان گزرتا ہے اس کے ساتھ ایک انسان کا اس تجربے کے ساتھ، اس وقت کے ساتھ، ان کاموں کے ساتھ ایک انسان کا جذباتی وابستگی جو ہے وہ پیدا ہو جاتی ہے، اور یہ ایک انسان کو بہت کہہ لیں کہ بہت خوشگوار تجربہ انسان کا ہوتا ہے۔ پانچویں جو وجہ ہے وہ ہے کہ نو کلٹر۔ بھئی ہم کیوں ترجیح دیں، ہم میٹیریل پوزیشنز کے اوپر تجربات کو، ایکسپیرینسز کو کیوں ترجیح دیں کہ نو کلٹر؟ بھئی آپ کے گھر چیزوں کا ایسے کلٹر نہیں بنا ہوا، آپ کے گھر تھوڑی اور استعمال کی چیزیں ہیں۔ ایکسپیرینسز ڈونٹ ٹیک اپ فزیکل اسپیس، یہ کوئی زیادہ جگہ نہیں گھیرتی ہیں۔ ریڈیوسنگ کلٹر اینڈ انکریزنگ فریڈم، ایک طرف تو جو وہاں پہ بے تکا پن ہے اور بے ہنگم پن ہے وہ کم ہوتا ہے، اور آپ زیادہ فری، آپ آزادی محسوس کرتے ہیں، آپ کی فریڈم کے اندر اضافہ ہوتا ہے۔ تو یہ 6 بڑی وجوہات ہیں کہ ایک انسان کو چیزیں خریدنے کی بجائے، لگژریز خریدنے کی بجائے، ایک انسان کو تجربات پہ کیوں پیسہ خرچ کرنا چاہیے۔ آگے اگلے سٹیپ میں ہم جاتے ہیں اور کچھ مثالیں میں آپ کے سامنے ایگزامپلز رکھوں گا کہ کیسے ایک انسان جو ہے میٹیریل پوزیشنز کے اوپر ایک انسان تجربات کو ترجیح دیتا ہے۔ پہلا تجربہ یہ ہے، پہلا اس کی مثال یہ ہے کہ آپ کے پاس ایک کار ہے، اگرچہ یہ کوئی زیادہ اچھی نہیں ہے، بجائے اس کے کہ آپ اس کو بیچ کر اور پیسہ لگائیں، نئی کار خریدیں، یہ زیادہ بہتر ہے کہ آپ ٹریولنگ کر لیں۔ اور دوسری جو اس کی ایگزامپل ہے، ٹیکنگ اے کوکنگ کلاس انسٹیڈ آف بائنگ اے نیو کچن گیجٹ، بجائے اس کے کہ آپ اپنے کچن کے لیے کوئی نئی گیجٹ خریدیں، اس سے بہتر ہے کہ آپ نئی کوکنگ کی کلاس کو اٹینڈ کر لیں۔ اور جو تیسری وجہ ہے کہ وہ کیا ہے کہ اٹینڈنگ اے کنسرٹ انسٹیڈ آف بائنگ اے نیو ٹیلی ویژن، کہ آپ کسی کنسرٹ کے اندر جائیں، کسی اچھے ایونٹ کے اندر جائیں، اور بجائے اس کے کہ آپ نیا ٹیلی ویژن خرید لیں۔ اور جو چوتھی بڑی وجہ ہے کہ لرننگ اے نیو لینگویج انسٹیڈ آف بائنگ اے نیو بک، کہ آپ ایک نئی لینگویج سیکھیں، آپ ایک نئی زبان سیکھیں، اس سے بجائے کہ آپ نیا فون خرید لیں، آپ نیا کہہ لیں کہ وہ کچھ اور خریدیں، اس سے بہتر ہے کہ آپ کیا کریں کہ آپ نئی لینگویج سیکھ لیں۔ اور پانچویں اور آخری جو بڑی ایگزامپل ہے وہ کیا ہے کہ والنٹیئرنگ انسٹیڈ آف بائنگ اے نیو پیس آف جیولری، بجائے اس کے کہ آپ کوئی نئی جیولری خریدیں، اس سے بہتر ہے کہ آپ والنٹیئر بنیں، آپ والنٹیئرنگ کریں، آپ کچھ سماجی خدمات جو ہیں وہ آپ سر انجام دیں۔ آگے کچھ میں آپ کے سامنے ٹپس رکھوں گا کہ کیسے ایک انسان جو ہے وہ تجربات کو ترجیح دے، ایکسپیرینسز کو ترجیح دے، کس چیز پہ ترجیح دے، انسان میٹیریل پوزیشنز کے اوپر کیسے ترجیح دے سکتا ہے۔ تو بھئی اس کی 4 ایگزامپلز میں آپ کے سامنے عرض کروں گا۔ پہلی ایگزامپل کیا ہے کہ سیٹ ایکسپیرینس بیسڈ گول، کہ بھئی آپ ایسے گول سیٹ کریں کہ جیسے میں نے یہ کام کرنا ہے، جیسے میں نے فلاں جگہ پہ جانا ہے، پلان ایکسپیرینسز یو وانٹ ٹو ہیو رادر دین پوزیشنز یو وانٹ ٹو بائی۔ سو بجائے اس کے کہ آپ یہ گول سیٹ کریں کہ مجھے فلاں چیز خریدنی ہے، آپ یہ گول سیٹ کریں کہ مجھے یہ کام کرنا ہے، مجھے یہ ایکسپیرینس کرنا ہے، مجھے یہ ٹریولنگ کرنی ہے۔ اور دوسری کیا بات ہے کہ بجٹ فار ایکسپیرینسز، اب اس کے لیے کچھ بجٹ رکھنا پڑے گا، ان تجربات کے لیے کیا کرنا ہوگا، بجٹ مخصوص کرنا ہوگا۔ allocate money for experiences rather than just saving for possession، بجائے اس کے کہ آپ سیونگ کرتے رہیں کہ بھئی مجھے کیا کرنا ہے کہ مجھے فلاں چیز خریدنی ہے، اس سے بہتر ہے کہ آپ کسی بھی ایکسپیرینس کے لیے، کوئی بھی میموری کریٹ کرنے کے لیے آپ پیسے سیو کرنا شروع کر دیں۔ اور جو تیسرا ایگزامپل ہے وہ ہے کہ سیک آؤٹ فری اور لو کاسٹ ایکسپیرینسز، کہ بھئی بعض چیزیں بالکل مفت ہوتی ہیں اور بعض چیزوں کی نامینل پرائس، بعض تجربات جو ہیں، بعض ایکسپیرینسز جو ہیں وہ بالکل فری ہوتے ہیں اور بعض ایکسپیرینسز کی معمولی سی کاسٹ ہوتی ہے۔ لک فار فری اور لو کاسٹ ایکسپیرینسز، کہ آپ فری میں اور معمولی قیمت میں جو ملنے والے ایکسپیرینسز ہیں آپ ان کو کبھی مس نہ کریں۔
जो फ्री में मिल रहे हैं, जो बराए नाम कीमत पे मिल रहे हैं, उन तजुर्बात को आप कभी मिस ना करें। और चौथी और आज आखिरी जो इसकी एग्जाम टिप है, इन्वॉल्व अदर्स, कि आप लोगों को शामिल कर लें और शेयर एक्सपीरियंसेस विद द फ्रेंड्स एंड फैमिली टू इंक्रीज सोशल कनेक्शन एंड मेमोरीज। कि भाई आप अव्वल तो उनको ले करके जाएं या उनके साथ जाएं, या अगर नहीं जा सके तो वापस आके अपने जो तजुर्बा, अपना जो एक्सपीरियंस है आप उनके साथ शेयर करें। और बाय प्रायोरिटाइजिंग एक्सपीरियंसेस ओवर पोजेशन, जब हम तरजीह देते हैं, तजुर्बात को तरजीह देते हैं, एक्सपीरियंसेस को तरजीह देते हैं, तो फिर उसमें क्या होता है, जब हम मटेरियल चीज़ों को तरजीह नहीं देते, उनको ख़रीदने पे तरजीह नहीं देते, जब हम तजुर्बात और एक्सपीरियंसेस को तरजीह देते हैं, यू कैन क्रिएट लास्टिंग मेमोरीज। तो हम ऐसी यादाश्तें जो है क्रिएट करते हैं, ऐसी मेमोरीज क्रिएट करती हैं जो हमारे साथ रहती हैं, और ये एक तरफ तो हमारी शख्सी तरक्की की ज़ामत बनती हैं, हमें एक पर्सनल ग्रोथ फराहम करती हैं, और दूसरा हमें हैप्पीनेस फराहम करती हैं। जो बात मैं आपसे अर्ज़ कर रहा हूँ, जो आज के मौजू पे आपसे बातें की हैं, साइंटिफिकली प्रूवन है और ये बड़ी रिसर्च का नतीजा है। ऐसे हवा में बात नहीं कर रहा, इसके ऊपर तजुर्बा, इसके ऊपर स्टडी की गई, इसके ऊपर बाकायदा रिसर्च की गई, और उसके बाद ये बात साबित हुई कि भाई अगर आप खुश रहना चाहते हैं, अगर आप पर्सनल ग्रोथ चाहते हैं, तो आप मटेरियल पोजीशंस की बजाय आप एक्सपीरियंसेस के ऊपर जाएं, आप मेमोरीज क्रिएट करने के ऊपर जाएं। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।